बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक ऐसा इस्म आज़म आप लोगों के हवाले करने जा रहा हूँ कि जिसको पढ़ लेने से बैठे बैठे ज़िंदगी का नसीब खुल जाएगा। हर जायज़ मकसद, हर हाजत, हर मुराद पूरी हो जाएगी। इसको पढ़ते ही अल्लाह पाक के मौजज़ात देखना शुरू हो जाएंगे, अल्लाह पाक के करिश्मात देखना शुरू हो जाएंगे। ज़िंदगी का कोई भी मकसद कितने से बड़ा क्यों ना हो, अल्लाह पाक उसको पूरा फरमाकर आपके लिए गैब से मदद फरमा देंगे। आज अपने तमाम भाइयों बहनों की खिदमत में बहुत ही प्यारा इसमें आज़म का अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ। अल्लाह ताला ने अपने नामों के अंदर बहुत से कमालात, बहुत सी करामात छुपा रखी हैं। हमारे जो उलमा इकराम हैं, जो बड़ी बड़ी हस्तियाँ हैं, जिनको अल्लाह ताला ने नेक अमाल की निस्बत से बेहतरीन वज़ाइफ अता फरमाए, उन्होंने अल्लाह के नामों का जिक्र अज़कार किया, अल्लाह के नामों की ज़्यादा से ज़्यादा तस्बीहात की, गौर व फिक्र की, अल्लाह ताला की रहमतों को, बरकतों को अपनी तरफ मतवज्जे किया और बड़े बड़े मर्तबों पर फायज हो गए। दोस्तों, अल्लाह पाक का जो अपना ज़ाती नाम है वो अल्लाह है, और उसके साथ साथ जितने भी बाकी दूसरे इसम मुबारक हैं वो अल्लाह पाक के सिफाती नाम है। आज का जो अमल आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, जो इसमें आज़म का अमल है, ये ख़ास अमल आपको मुफलिसी से निकाल कर, गुर्बत से निकाल कर अमीरी की तरफ ले जाएगा। ये अमल उन लोगों के लिए है जो दौलत पैसे के पीछे तो भागते हैं, लेकिन पैसा उनका मुकद्दर नहीं बन पाता, उनकी किस्मत में नहीं उतरता। यानी वो जिस काम के लिए ज़्यादा कोशिश करते हैं वो काम उनके हाथ से निकल जाता है। जितनी भी कोशिश कर लें उसके हाथ में नहीं आता, जितने भी हाथ पांव मार लें उसमें कामयाब नहीं हो पाते। बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो नेक हैं, कारोबार करने की तरफ जाते हैं, लेकिन नया कारोबार शुरू करते ही तरह तरह के वसवसे पैदा होना शुरू हो जाते हैं कि पता नहीं काम चलेगा या नहीं चलेगा, नफ़ा होगा या नुकसान होगा। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पूरे यकीन के साथ अल्लाह की ज़ात पर पूरा भरोसा रखते हुए अल्लाह ताला के नामों को पुकारते हैं, उसका जिक्र अस्कार करते हैं, अल्लाह ताला की तवज्जो हासिल करते हैं, और फिर अल्लाह पाक उनके ऊपर अपनी रहमतें और बरकतें नाजिल फरमा देता है। अगर पूरे यकीन के साथ, पूरे भरोसे के साथ आज का ये इसमें आज़म पढ़ लिया जाए तो इंशाअल्लाह अल्लाह के करम के साथ जितने भी परेशान होंगे, ज़िंदगी से मायूस हो चुके होंगे, अल्लाह पाक आपकी परेशानी को दूर फरमा देंगे। हमारी एक बहन है, वो अपनी परेशानी का जिक्र करती हैं। वो फरमाती हैं कि एक रोज़ मैंने महसूस किया कि मेरे शोहर फ़ोन पर किसी दूसरी औरत से गुफ्तगू कर रहे हैं। उन्हें ये भी एहसास न रहा कि मैं करीब बैठी सुन रही हूँ और मेरी बीवी क्या सोच रही होगी। जब वो बात कर चुके तो मैंने इस हवाले से कुछ पूछना चाहा, जिस पर वो सख्त नाराज़ हुए और मुझे ही बातें सुनाना शुरू कर दी। उस दिन से लेकर आज तक मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी अपने शोहर को लेकर। मेरी ज़िंदगी ऐसे जैसे जहन्नम बन चुकी है। मेरी 2 बेटियां हैं, तीसरे बच्चे की पैदाइश होने वाली है। समझ नहीं आ रहा क्या करूं क्या ना करूं। कभी दिल करता था कि खुदकुशी कर लूं, कभी दिल करता था कि आने वाले बच्चे को ख़त्म कर दूं। लेकिन फिर एक दिन एक किताब में पढ़ा एक वजीफ़े का अमल कि जिसको पढ़ लेने से अल्लाह पाक ने मेरी ज़िंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली को बर्पा कर दिया। वो इसमें आज़म था हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इसमें आज़म। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो इसमें आज़म मुबारक जो 3000 साल पुराना है। उस इसम मुबारक को पढ़ लेने से सारी दुनिया आपके कदमों में हो जाएगी। 3000 साल पुराना ये इसम जो बहुत सी किताबों में महफूज है। दुनिया की नेमतें आप इस अमल से हासिल कर सकते हैं, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी इज़्ज़त और जलाल की कसम खाई है कि जो भी इस इसम को पढ़ेगा उसको बरकत हासिल होगी। जिस बीमार पर पड़ा जाएगा उसे शिफा हासिल हो जाएगी, जन्नत नसीब हो जाएगी। बहुत ही मुख्तसर और बाकमाल अमल है, और ये वजीफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से साबित है। और इसके अलावा हज़रत उलमाए इस्लाम ने भी इस वजीफ़े की वजह से अल्लाह पाक से बहुत सी नेमतें हासिल की। अल्लाह पाक ने उनको बहुत सी नेमतों से नवाजा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अक्सर अपने कामों में इस इसम को इस्तेमाल किया करते थे, बल्कि इसी इसमें आज़म से गैर मुस्लिम भी मुतासिर हुआ करते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मज़हब इस्लाम में दाखिल हो जाया करते थे। आज मेरे वो तमाम भाई बहनें पूरे यकीन के साथ ये इसम पढ़ लें। वो इसमें आज़म बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में छुपा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बहुत ही प्यारी, बहुत ही आसान सी एक आयत है, छोटी सी। मेरी जो बहन बहुत ज़्यादा परेशान बैठी हुई है, डिप्रेशन में है, मायूस है, लाचार है, जिंदगी की ठोकरें खा खा कर तंग आ चुकी है, मेरा वो भाई
جو اپنے کسی مقصد کو لے کر پریشان ہے، کامیاب ہونا چاہتا ہے، جس کام میں ہاتھ ڈالتا ہے مایوسی ملتی ہے، زندگی کی ٹھوکریں، بندشیں، مایوسی، ان کو آج کا یہ عمل ختم کر دے گا۔ جب بھی پریشان بیٹھے ہوں، کچھ بھی سمجھ نہ آ رہا ہو تو چپ کر کے خاموشی کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کر دیا کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کر دیا کریں، اللہ پاک کی غیبی مدد حاضر ہو جائے گی۔ اللہ پاک ایسی ایسی جگہ سے آپ کے لیے وسائل پیدا فرما دیں گے کہ کبھی زندگی میں سوچا بھی نہیں ہوگا۔ آپ خود کہیں گے یہ تو ہمارے لیے بہت بڑے معجزات ثابت ہو چکے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اگر آپ اس کی برکت، اس کی عظمت کو جان جائیں، کبھی بھی اس عمل کو کرنا نہیں بھولیں گے۔ یاد رہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو جو یمن کی سلطنت ملی اور ملکہ بلقیس سے آپ کا نکاح ہوا تو اسی اسم اعظم کی برکت سے ہوا۔ مفسرین نے یہ بات لکھی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ویسے باقاعدہ طور پر نازل نہیں، لیکن قرآن میں سورۃ النمل کی آیت نمبر 30 میں مکمل بسم اللہ الرحمن الرحیم کا نزول ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہی اپنے بہت سے معاملات کو، بہت سے مقاصد کو پورا کر لیا۔ اسی اسم اعظم کی وجہ سے ملکہ بلقیس کو ایمان کی دولت نصیب ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے وہ ساری سلطنت حضرت سلیمان علیہ السلام کو عطا فرمائی جس پر ملکہ بلقیس کی حکمرانی ہوا کرتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو حضرت سلیمان علیہ السلام کا اسم اعظم کہا جاتا ہے۔ اسم اعظم ایسے کلمات ہوتے ہیں کہ جن کلمات کے بعد اللہ تعالیٰ سے جو سوال کیا جاتا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے۔ اس وظیفوں کو پڑھنے سے اللہ پاک اس کے پڑھنے والے کی حفاظت فرماتے ہیں، اس کی شیطان سے حفاظت ہو جاتی ہے، موت سے، حادثات سے اس کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کسی کے دل میں اپنی محبت ڈالنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ کو 7 بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس کو پلا دیں، چاہے وہ شوہر ہو چاہے وہ بیوی ہو، اس کے دل میں گہری محبت پیدا ہو جائے گی۔ لیکن یاد رہے کہ اس عمل کو کرتے وقت آپ کا مقصد ناجائز نہیں ہونا چاہیے۔ میاں بیوی کی محبت حاصل کرنے کے لیے بہت ہی خاص ہے۔ بہن بھائی ناراض ہو گئے ہوں تو وہ یہ عمل کر سکتے ہیں، کوئی بھائی ناراض ہو جائے، کوئی بہن ناراض ہو جائے، اس کو پانی پر دم کر کے پلا دیں، اس کے دل میں گہری محبت پیدا ہو جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ایسا عمل ہے کہ جس کی طاقت سے آپ کی زندگی کے مقدر چمک سکتے ہیں، آپ کی زندگی کے نصیب کھل سکتے ہیں اگر پورے یقین اور توجہ کے ساتھ اس کو کر لیا جائے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی اور آپ چاہتے ہو کہ ہر جائز دعا قبول ہو جائے، آج کا یہ جو اسم اعظم آپ کو بتایا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، جس کو پڑھنے کے بعد دعا مانگ لیں تو اللہ پاک آپ کی ہر جائز دعا کو قبول فرما لیں گے، ہر جائز حاجت کو پورا فرما لیں گے۔ اگر آپ کے دل میں برے خیالات آتے ہیں، کوئی حاجت پوری نہیں ہو رہی، آپ نے کیا کرنا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو روزانہ صرف 100 مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا مانگ لینی ہے، اپنے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ زندگی کی جتنی بھی بڑی سے بڑی مشکلات ہوں گی، پریشانیاں ہوں گی، وہ ساری کی ساری خوشیوں میں بدل جائیں گی، زندگی کے مقدر روشن ہو جائیں گے۔ پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ ہر وظیفہ، ہر عمل حدیث سے ثابت ہو، ادھر ادھر سے نہ ہو۔ میرا آج کا یہ عمل قرآنی عمل ہے جس کا ذکر بہت سی احادیث میں سے ملتا ہے، جیسا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے میرے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تعلیم فرمائی کہ جب بھی جسم میں کوئی درد ہو تو 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم دم کر دیا کرو۔ حضرت عثمان فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی مجھے درد ہوتا، کوئی تکلیف ہوتی، کسی مشکل کا سامنا ہوتا تو میں 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہوں، اللہ کے فضل سے وہ پریشانی یعنی ہر مشکل دور ہو جاتی ہے۔ اور حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شفا دینے والی آیت ہے، سر درد کا علاج ہے۔ آپ نے فرمایا یہ دلوں کو خوش کر دینے والی آیت ہے، ہر غم کو دور کر دینے والی آیت ہے۔ اسی طرح میرے اور آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص مصیبت میں، کسی بلا میں مبتلا ہو، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے تو اللہ پاک اس کی مصیبت اور بلا کو دور کر دیتے ہیں، اس کے غموں کو دور کر دیتے ہیں۔ لیکن ہمیں بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم اپنی پریشانیوں کے حق کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے، لیکن نیک اعمال کو بھول جاتے ہیں۔ جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی، ہم اس کو بھول جاتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ جو بھی بہن، جو بھی بھائی آج کے اس عمل کو پڑھ لے، اللہ پاک اس کے لیے غیبی مدد عطا فرما دے اور اپنے خزانوں سے اس کو رزق دولت سے مالا مال فرما دے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیں
हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।